मकाम पर पहुंचे, अब्दुल्ला बिन मुती वहां पर एक शख्स थे, उन्होंने आपका इस्तकबाल किया कुएं के पास। उन्होंने भी कहा आप कूफा जा रहे हैं, कूफा के लोग अच्छे नहीं हैं। और वहां पर एक कासिद आया कूफा की खबरें लेकर, हानी बिन औरवा के साथ क्या किया गया, मुस्लिम बिन अकील के साथ क्या किया गया, उनके पैरों में हाथों में रस्सी बांध करके हानी बिन औरवा को गलियों में खींचा गया है, उनकी हड्डियां चकनाचूर हो गई, तोड़ दिया गया है और निहायत ही दर्दनाक अंदाज में उनको कत्ल कर दिया गया है। ये खबरें सुनकर इमाम हुसैन आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु गमगीन हो गए और उसके बाद आप अपने काफिले को लेकर थोड़ा और आगे बढ़े, लेकिन ठहर गए। फिर काफिले के अंदर रात का वक्त था, अपने खानदान वालों को समेट करके खुतबा देते हैं और कहते हैं ऐ लोगों, कूफा से एक बुरी खबर आ चुकी है, ऐ मेरे खानदान वालों इस खबर को सुन लो। आपने कहा मेरे मोतमद वकील और मेरे मोतमद भाई मुस्लिम को कूफा वालों ने शहीद कर दिया। इब्ने जियाद गवर्नर बनकर वहां आया और कूफा वालों के दिल बदल गए, उन्होंने उनके बच्चों को भी शहीद किया है, सहाबी रसूल को भी शहीद किया है। लिहाजा मैं तुम्हें इख्तियार देता हूं कि आप यहां से जो पलटना चाहे वो पलट जाए, जो जाना चाहे वो चला जाए, इसलिए कि अब हमारे लिए कूफा की सरजमीन भी हमारी पनाहगाह नहीं रही। यह सुन करके कुछ अरब के काफिले या अरब के लोग जो साथ हुए थे वो एक के बाद दीगरे छटते चले गए, निकल गए और ये काफिला जानिसारों का वही बाकी रह गया जो मदीने से चला था। उसमें जो अहले बैत नबूवत के अफराद थे वो खड़े होकर के कहते हैं, इमाम मुस्लिम बिन अकील जिनकी शहादत हुई है उनके 3 बेटे और भी थे इमाम हुसैन के साथ, खड़े होकर कहते हैं अब जब हमारे बाप का इंतकाल हो ही गया है तो हम उस वक्त तक वापस नहीं पलटेंगे जब तक हमारे बाप का बदला ना ले ले या किसास ना ले ले या फिर हम भी कत्ल होकर शहीद होकर अपने वालिद मोहतरम के पास ना पहुंच जाएं। इमाम आली मकाम से दूसरे शहजादे कहते हैं आप हमें पलटने की बात कर रहे हैं और आपको हम इस तरह तनहा छोड़ करके जा सकते हैं? आपके बाद जिंदगी का कोई मजा ही नहीं है, आपके बाद जिंदगी जीने का कोई माना ही नहीं है। इमाम हुसैन की बात पर एक शहजादा या खानदान का एक फर्द भी टस से मस नहीं हुआ। ये काफिला चल पड़ा, इमाम आली मकाम चलते रहे। बीच में एक जगह ऐसी आई जहां ज़ुहैर बिन क़य्यिन बजली, एक ऐसे अरब के बहुत मशहूर आदमी है, वो हज करके वापस जा रहे थे, उनको अहले बैत से पहले कोई अकीदत नहीं थी। इमाम हुसैन ने उनको बुलवाया, वो खीमे में थे, उन्होंने मना कर दिया मैं मिलना नहीं चाहता। बीवी जो थी घर में बैठी ये खीमे में थी और ऐसी डांट लगाई, कहा ज़ुहैर तुझे पता है रसूलुल्लाह का बेटा थी, घर में बैठी ये खीमे में थी और ऐसी डांट लगाई, कहा ज़ुहैर तुझे पता है रसूलुल्लाह का बेटा बुला रहा है और इनकार करने की मजाल कैसे तेरी? आज इससे बेहतर मौका क्या हो सकता है? जा इमाम आली मकाम से मुलाकात करके तो आप ज़ुहैर बिन क़य्यिन बजली आए और इमाम हुसैन से मुलाकात की। एक ही मुलाकात ऐसी थी कि चेहरे इब्ने रसूल को देख करके फिदा हो गए। कहा कहां का इरादा? कहा कूफा का। ज़ुहैर बिन क़य्यिन को अपना वाकया बताया और जो जो हालात थे बताया। ज़ुहैर बिन क़य्यिन बजली जो पहले अहले बैत से अकीदत नहीं रखते थे लेकिन अब हालात ऐसे कि अपने खीमे में आए और अपनी बीवी से कहा मैं तुझे तलाक देता हूं, तू वापस चली जा, अपने भाइयों के साथ वापस चली जा। कहा इतना अहम क्या मामला हो गया? कहा इसलिए कि अब मैं रसूलुल्लाह के शहजादे के साथ इस नीयत से जा रहा हूं कि वापस इस दुनिया में कभी नहीं आना है, मुझे आना नहीं है, मेरा इंतजार न करना। ये इमाम आली मकाम का काफिला जब आगे बढ़ता हुआ एक इलाका ज़िबाल आया, वहां पर इन्होंने क़याम किया। तो अब यहां पहुंचते पहुंचते इमाम आली मकाम के काफिले को एक मुहर्रम आ चुकी थी, मुहर्रम की पहली तारीख थी और उस वक्त 60वीं हिजरी चल रही थी। एक मुहर्रम की तारीख थी। उबैदुल्लाह बिन जियाद ने जब उसे ये खबर मिली कि ये मक्का से निकल चुके हैं इमाम हुसैन और ये कूफा आने वाले हैं, तो उसने हुर बिन यजीद, एक ऐसे पहलवान को जिसकी कूफा में बड़ी धाक थी, वो पहलवान बहुत मशहूर था, हुर बिन यजीद को 1000 का लश्कर देकर भेजा कि हुसैन को रोक लेना रास्ते पर
اور ان کو ادھر ادھر ہونے نہ دینا, یہاں تک کہ ان کو مجبور کر کے کسی نہ کسی طرح سے جھکا کر مطیع و فرما بردار بنا کر میرے پاس لانا. حر بن یزید یہ پہلا لشکر ہے جو کوفہ سے نکلا تھا امام علی مقام کے راستے کو روکنے کے لیے. 1000 کا لشکر لے کر کے وہ آیا, اور جیسے امام علی مقام کے پاس پہنچا تو امام حسین نے دیکھ کر سمجھ لیا کہ اب حالات بدل چکے. یہ وہ لوگ ہیں جو خط لکھ لکھ کر کے مجھے بلائے تھے, اور وہ لوگ اس فوج میں آج سامنے آئے ہوئے. آتے ساتھ حر بن یزید سے پوچھا کیا بات ہے, کس بات کا پیغام لے کر آئے ہو؟ کہا سنا ہے آپ نے بغاوت کی ہے خلافت حقہ کے خلاف, اور آپ کو گورنر کوفہ عبید اللہ بن زیاد کی طرف سے یہ پیغام سناتا ہوں کہ آپ اس طرح سے بغاوت کا پیغام لے کر علم لے کر نہیں چل سکتے. آپ کو میں مجبور کر کے مطیع و فرما بردار کر کے لے کے جاؤں گا. امام حسین نے اس سے بات کی, کہا حر بن یزید تیری ماں تجھ پر روئے, کیا تو یہ سوچتا ہے کہ رسول اللہ کا نواسا ایک فاسق و فاجر شخص کے سامنے مطیع و فرما بردار ہوگا؟ مرد حق باطل کے آگے مات کھا سکتا نہیں, سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں. حر بن یزید سے کہا تو جواب میں حر بن یزید نے کہا اے حسین, عرب کا کوئی دوسرا آدمی مجھے یہ کہا ہوتا کہ تیری ماں تجھ پہ روئے تو میں اس کو پلٹ کر کے جواب دیتا, لیکن مجھے آپ کی ماں کی حرمت پاتا ہے. میں آپ سے یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ آپ کی ماں پر روئے. میں ادب کرتا ہوں, آپ کی ماں رسول اللہ کی بیٹی ہیں. اتنی تو عقیدت حر بن یزید کے دل میں تھی. امام حسین سے کہا کہ آپ کیوں نکلے ہیں اور کیا چاہتے ہیں؟ امام حسین نے کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ میں خود اپنی مرضی سے آیا, بلکہ تم کوفہ کے 12,000 کے قریب لوگوں نے خط لکھ کر کے مجھے بلایا, اور کئی مرتبہ قافلے آئے ہیں مکہ دعوت دینے کے لیے. حر بن یزید نے کہا ہم ان میں سے نہیں ہیں جنہوں نے آپ کو دعوت دی تھی. امام حسین نے وہ خطوں کا تھیلا نکالا جس میں پورے خطوط تھے, اونڈیل دیا اور کہا یہ خط دیکھو, یہ خط دیکھو, یہ خط دیکھو, اس میں لوگوں کی مہریں ہیں, دستخطیں ہیں. حر بن یزید نے سب خط دیکھے اور اس کے بعد کہا یہ اور لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو بلایا, ان میں سے ہم نہیں ہیں, ہم نہیں ہیں. حالانکہ اس کی فوج میں کئی لوگ تھے جن کی دستخطیں موجود تھی. امام حسین ان کو پکار پکار کر کے پوچھتے تھے, لیکن وہ سارے کمینہ خصلت لوگ اپنے سر جھکائے کھڑے تھے, بات نہیں کرنا چاہتے, اور کہتے کہ ہم نے اس طرح سے آپ کو نہیں بلایا تھا, اس طرح سے نہیں بلایا تھا. بات بدل گئی تو پھر امام حسین نے کہا دیکھو اگر معاملات ایسے ہیں کہ تم نے نہیں بلایا ہے مجھ کو تو واپس جانے دو مجھ کو, اور اگر تم یہ چاہتے ہو کہ میں کوفہ نہ آؤں تو مجھے واپس جانے دو, میں واپس چلا جاؤں گا. یا اگر تم یہ چاہتے ہو کہ میں کوفہ نہ آؤں تو مجھے دمشق لے کر کے چلو, یزید کے پاس, میں بات کر لوں گا, جیسے میرے بھائی امام حسن نے امیر معاویہ سے بات کی تھی, میں بات کروں گا. اور یہ بھی منظور نہیں ہے تو پھر مجھے کسی ساحل سمندر کی طرف بھیج دو, میں اپنی بقیہ زندگی وہاں گزار لوں. یہ اتمام حجت کے لیے امام حسین نے کہا تھا, کیونکہ اپنی طرف سے یہ کہنا ضروری ہے کہ زبردستی اپنی جان کو جوخم میں نہیں ڈالنا ہے, اپنے خون سے کسی کو رنگین نہیں کرنا ہے. حر بن یزید نے کہا آپ نے اچھے مشورے دیے ہیں, میں یہ باتیں پہنچاؤں گا عبید اللہ بن زیاد کے پاس, یہ باتیں پہنچاؤں گا. حد تو یہ ہے میرے عزیزوں, نمازوں کا وقت ہوتا, ظہر کا وقت ہوا, امام علی مقام کے ہاں سے اذان ہوئی. آپ نے حر بن یزید سے پوچھا اس کے پاس 1000 کا لشکر ہے, امام حسین کے پاس 82 لوگ ہیں. امام حسین یہ پوچھتے کہ ہماری جماعت قائم ہو رہی ہے, تمہاری نماز الگ ہوگی یا ہمارے ساتھ؟ حر بن یزید کہتا کہ جماعت تو ایک ہی ہوگی, امام آپ ہی ہوں گے. میدان مقابلین کا ہے, دو اپوزٹ جماعتوں کا ہے, لیکن خدا کی قدرت دیکھیں ان ظالموں کے دل میں بھی یہ بات تھی, امام تو رسول اللہ کا نواسا ہی.